ज्यादा लगे हुए। हाँ जी हाँ, मेरी मजबूरी है भाई, मैंने कोई ऐसी बात करनी जो उसमें मेरी काट हो जाएगी, मेरे लिए मजबूरी है। जरा 2 मिनट बंद कर दो, बाद में देख लेना, ये मेहरबानी है, बस इस मारे कह रहा हूँ, और कोई बात नहीं है। पहले मैं दिखाता हूँ जी नाग, फिर मैं दिखाता हूँ छोटा सांप जिसको कहते हैं जी बेपीरा, बेमुर्शिदा, कुरुंडिया, जलेबिया, उड़ने वाला सांप। भाई उड़ता उड़ता कोई नहीं है। मेरी 50 साल उम्र है जी, 35 साल हो गए ये काम करते हुए मुझे। मेरे वालिद को 80 साल हो गए जी, लेकिन मैंने आज तक कोई सांप ऐसा नहीं देखा जिसको अल्लाह ताला ने पर दिया हो जो उड़ता हो। ये मैं दिखा रहा हूँ जी, ये फर्क दोनों खोलो जी, नाग फर्क आपने देखना है जी। हाँ हाँ, मस्ती नहीं करेगा भाई, ओए सीता सीता, शाबा शाबा शाबा। ये जी कक्कड़ नाग, इसको कहते हैं कक्कड़, कहते हैं लड़े कक्कड़ फाड़ दे लकड़। ला दो जी छोटा नाग, छोटा सांप दो भाइयों को। लो जी मैं छोटा सांप दिखाने लगा, लेकिन दिखाऊंगा एक दफा। हाँ एक बात सुन लो सारे भाई मेरी कान खोल कर, अगर ये टोकरी हो खाली, इसमें सांप ना हो तो मैं कसम है तुम्हारे माँ के दूध की, मेरे मुंह को काला करना, मुझे शहर से बाहर निकालना। और हर बजने वाला ये सांप नहीं रखता जो मैं दिखाने लगा, ये मुझे गिफ्ट आया भाई बलूचिस्तान से। इसको कहते हैं जी बेपीरा, बेमुर्शिदा, कुरुंडिया, जलेबिया, उड़ने वाला सांप है। हट देखो, इसे पता हमारा बाप खुलने लगा, ये भी नहीं टिकेगा जी। लो सारे भाई 1 मिनट के लिए खड़े हो, सारे भाई 1 मिनट के लिए खड़े हो। मैं छोटा सा नाक दिखाऊं, मेरा मजमा खत्म है। लगा बेटा पानी का कड़ा, थोड़ा सा क्लोज कर, शाबाश जल्दी। या मेरे मालिक तेरे नाम की आज तेरे नाम की खैर बना लो भाईजान, हमारे भी रोजी का टाइम है। हाँ यही टाइम है आखिरी, या तो फिर वापसी पे बना लेना। लगाओ जी, लो सारे भाई इस नाक के ऊपर आओ भाई, इस कड़े के ऊपर आओ, मैं भाइयों को नाक दिखाऊं। सारे भाई छोटा सा है जी, खूबसूरत बड़ा, ये देखो अल्लाह ताला ने खूबसूरती कितनी पैदा की है जी। ये मैं दिखाने लगा जी, वापसी पे आके बना लियो, कोई रोजी कमा, कोई नहीं है। इधर देखो जी यार, एक एक भाई बच्चा बैठे, बच्चे बैठ जाओ नीचे, बैठ जाओ बैठ जाओ बैठ जाओ बैठ जाओ। और आखिरी बात सुनना, मेरा मजमा खत्म है जी। आखिरी बात कौन सी है? ये पानी है भाई मेरे पास, नहर का नहीं है, नदी का नहीं है, खाले का नहीं है, ट्यूबवेल का नहीं है। ये बात मैं पहले बता रहा हूँ, ये नाक दिखा के पाकिस्तान जिंदाबाद कर रहा हूँ। ये जो पानी है ना भाई, ये आपके इलाके के अंदर जो भेड़ बकरियां चराते हैं, ये उनसे मैं 1000-1200 रुपए की बोतल लेता हूँ, 2-4 मुझे मैं इसको खाली करता हूँ। मेरे पास इतना टाइम नहीं है, मैं जंगलों के अंदर जाके निकलूँ। बेटा ये सांप खोल के ना कड़ा लगा के भाइयों को दिखाओ। ये नाक देख लो जी, मेरे पास नमाजी आते हैं, परहेजगार, दाढ़ियों वाले, हाफिज़े कुरान। मुझे कहते बेटा तेरी बातें सही है, एक बात बता। मैंने पूछा जी बाबा जी, क्या कि हम बचपन से नमाजी हैं, परहेजगार हैं, हमने कोई गलत काम नहीं किया, लेकिन अब हम वजू करते हैं, 2 कदम चलते हैं, गुर्दों पड़ता है जोर, हमें पेशाब का कतरा निकल जाता है। सारे मुसलमान भाई खड़े अल्हम्दुलिल्लाह, जरा बोल कर जवाब देना भाई, अगर एक कतरा पेशाब का इन कपड़ों पर लग जाए, खाली शक हो जाए, नमाज होती है जी? मेरी दिली दुआ है अल्लाह ताला हम सब मुसलमानों को 5 टाइम नमाज पढ़ने की तौफीक फरमाए, बोलो आमीन। ऐसे बच्चे मेरे पास आते हैं, कहते हैं चाचा मंडा खाते हैं, मुर्गी खाते हैं, मच्छी खाते हैं, दूध पीते हैं, रात को खाकर सोते हैं, सुबह शैतान पड़ जाता है। ऐसे भाई भी आते हैं मेरे पास, बाल बच्चेदार, जो कहते लाला हक नहीं अदा होता। अगर ऐसा दोस्त, ऐसा भाई मेरे पास खड़ा तो मेरे मजमे से नहीं जाना जी। दुनिया तुम्हारे पास आगे बेचती है सोना, चांदी, अंबर, जाफरान, चिड़ा बटेरा, मैं क्या बेचता हूँ मेरी तरफ देखना जी। बेटा आगे से हट, सांप मुझे दे दे जी। ये देख लो जी, छुरी मुझे दे दे भाजन, ये तुम्हारी नजरों के सामने ये सांप दिखाने लगा, पाकिस्तान जिंदाबाद करने लगा जी। वो दवा नहीं है जो मेरी माँ ने बनाई, मैं बेचने आ गया। मैं डॉक्टर, मेरा बाप डॉक्टर, मेरा पूरा खानदान डॉक्टर, मेरी दवा गवर्नमेंट से मंजूर शुदा। ये आपकी वजह से मुझे बड़ा डिस्टर्ब हो रहा हूँ मैं। ये देख लो जी, ये सांप देख लिया जी भाजन, इसमें सांप है, खाली तो नहीं है जी। इधर देखो जी, कभी भाजन आगे रख के ना मैंने खाली टोकरी रख के कभी भुगारा नहीं मारा। ये देखो लो, या इलाही खैर। हाँ बेटा कटो, कपड़ा पकड़ो, बेटा बैठ जाओ, मैं वहां वहीं पे दिखाऊंगा, सामने रख के दिखाऊंगा, बैठ जाओ सारे बच्चे। अगर आप में कोई दोस्त भाई अजीज ऐसा खड़ा है जो कहता है लाला मैंने बड़े पैसे जाया किए लेकिन मेरी गर्मी नहीं जाती, तो मैं उसको कसम देता हूँ मजमे से नहीं जाना जी। इधर देखो, मैं एक चीज बेचता हूँ जी जिसका नाम है किकर। कोई भाई जानता जी किकर को? भाजन मैं तुम्हारे मुंह पर खड़े होकर तुम नहीं जानते किकर को, हत्ता कि तुम रहते किकर के अंदर हो। ये बात मुझे भी पता है, लेकिन तुम किकर को नहीं जानते। हमें सिर्फ एक बात का पता है कि हमारे हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मसवाक करी, अल्लाह ताला ने 72 मर्जों की दवा रख दी। किस चीज की रखी ये नहीं पता, आज मैं तुम्हें तारीफ बताता हूँ जी किकर की। पहले नाक देख लो, जिधर किकर हो ना जी, किकर ये कतरा जरियान इस्लाम वाला नहीं होता। जिधर किकर हो ये कान से डोरा नहीं होता। जिधर किकर हो ये दांत का दर्द नहीं होता। जिधर किकर हो लुकोरी वाली औरत नहीं होती, लेकिन हमें पता नहीं है भाई। इधर देखो जी भाजन, आज एक ऐसा करो, एक एक कैप्सूल भाइयों को किकर वाला, सारे भाइयों को मुफ्त दो, अपना पता भी दो, बोर के दूध वाला और किकर वाला जी। ये देख लो,
جی کل یہ میں ناک دکھانے لگا, ایک بابا جی مجھے ہاتھ پکڑ لیا, کہیں گے پتہ ایک منٹ. میں کہا جی بابا جی. کہیں گے پہلے زمانے کے اندر یہ بوٹیاں باتیں کرتی تھی, آج یہ بوٹی بات نہیں کرتی بھائی, یہ بوٹی آج بھی بات کرے گی. اور اگر یہ تم سے بات نہ کرے, ہیلو, اس کی آواز تمہارے کانوں میں نہ آئے, جو چور کی سزا میری سزا. کھڑی میں ٹائم نوٹ کرنا, صرف 1 منٹ, میں دکھاتا ہوں بوٹی بولتی کیسے. یہ کیمرے لگے ہیں, میرے ہاتھ کی چلاکی دیکھنا, کوئی پکڑو, جو چور کی سزا میری سزا. سارے بھائی اس گلاس کی طرف دیکھنا, جن کو نظر آئے وہ بول کا جواب دیں, جن کو نظر نہ آئے وہ چپ ہی رہے تو بہتر ہے جی. یہ پانی گر رہا ہے نہیں گر رہا بھائی, اس میں کوئی چوری, کوئی ٹھگی, کوئی 2 نمبری, کوئی بہن چودکی, یہ تمہارے سامنے پڑا ہے جی. یہ ہاتھ ہے جی میرا خالی, اٹھاؤ جی, ایک کیپسول کسی بھائی سے اٹھواؤ, تم نہ اٹھاؤ, تم تو نشانی والا اٹھا لو گے. بھائی ایک پیکٹ اٹھا کے دو, جس کا دل چاہے جو سا مرضی. میرے پاس نہ 2 نمبری ہے, نہ میں 2 نمبری کرتا ہوں جی. واللہ خرازقین, اللہ بہتر رزق دینے والا ہے. خدا کی قسم, میرے 4 بیٹے, لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. ایک بیٹا میرا حافظ قرآن ہے, یہ تمہارے دلہ والے مسجد کے اندر, نادرہ مسجد کے اندر پیش امام ہے جی, نماز پڑھاتا ہے نادرہ والوں کو. ایک بچے کو میں نے بھی PhD کرائی ہے. یہ میرے بچوں کو اس کی حلال ہے, نکالو جی. یہ ہے جی ایک کیپسول, ذرا سارے بھائی غور کرنا جی. پیٹ میں گیس قبض ہے, ایک کیپسول صبح, ایک کیپسول شام. گھر میں بزرگ ماں باپ ہے, جوڑوں میں پٹھوں میں درد, لے آؤ جی پانی, ایک کیپسول روزانہ دینا ہے جی. گرمی قطرہ جریان اتنا والا بھائی ہے, ایک کیپسول روزانہ دینا ہے. پرہیز, خالی میں تھوڑی بات بتاؤں گا, اس کو بولتا آپ ہی سمجھ لینا, کیونکہ کیمرے زیادہ لگے ہوئے. ہاں جی ہاں, میری مجبوری ہے بھائی, میں نے کوئی ایسی بات کرنی جو اس میں میری کاٹ ہو جائے گی, میرے لیے مجبوری ہے. ذرا 2 منٹ بند کر دو, بعد میں دیکھ لینا, یہ مہربانی ہے بس, اس مارے کہہ رہا ہوں, اور کوئی بات نہیں ہے. ادھر دیکھو جی, آخری فائدہ بھائی ان مردوں کے لیے جو کہتے لالا ہم نے بڑے پیسے لگا دیے, بڑے پیسے ضائع کیے. ادھر دیکھنا جی, اس گولی کا کام, اس کیپسول کا کام. کہتا ہے بابا جی اللہ تعالیٰ نے دے دیے نیک عورت, میں خالی پیار محبت کرتا ہوں, میں فارغ ہو جاتا ہوں, اوپر رکھتا ہوں, نیچے سے آواز آتی ہے آج جمعہ ہے, چھٹی ہے, جمعہ ہے, چھٹی ہے. اور جو جمعے کی چھٹی کرتے ہیں, ایک تصویر میں ان کے لیے بھی لے کر آیا ہوں, اپنے بھائیوں کو دکھاتا ہوں, 1 منٹ کی معافی چاہتا ہوں. یہ ایک کیپسول گرم دودھ سے لینا, گرم دودھ سے. اور جہاں پر آپ کی عقل ہے نا, کل یہ ختم ہو جائے گی, اس دوا کی طاقت وہاں سے شروع ہو جائے گی. نہیں مانتے, میں دکھاتا ہوں. بولو اس کیپسول کو ڈالنے میں کتنے منٹ ہو گئے بھائی؟ 2 منٹ. 10 منٹ لگاؤ بھائی. یہ پانی گر رہا تھا نہیں گر رہا تھا جی؟ اب ایک قطرہ گرے, اس میں سے 1000 روپے نقد انعام ہے جی. یہ سفید گلاس کے اندر ہے, کوئی چوری چھپی بات نہیں ہے. ادھر دیکھنا, یہ 50 سال کا لیسدار قطرہ بند, جریان بند, اطلام بند, لکوریا بند, دھات بند, منی کو گاڑا کرے, منی میں لیس پیدا کرے, 1% سے لے کر 10. یہ پانی تھا بھائی, یہ بھی پانی ہے. نکال بیٹا ہاتھ کے اندر. اور جس نے مان جانا ہے اتنی بات سے مان جانا ہے, اور جس نے نہیں ماننا میں اس کو دربار پر لے جاؤں, نہ ملا بنے گا نہ حاجی, وہ رہے گا پاجی کا پاجی. قرآن پاک کھولو, میرا رب فرماتا ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم, الف لام میم ذالک الکتاب, اس کا ترجمہ کرو. میرا رب فرماتا ہے یہ وہ کتاب ہے جس میں کوئی شک نہیں. کیا نکل رہا ہے بھائی؟ بولو یار, پانی نکل رہا ہے. اس دوائی کا سب سے پہلا کام ہے, مین کام ہے, فرسٹ کام ہے, یہ تیرے کالے خون کو صاف کرے گا. اور سوکھی روٹی کھانا, سوکھے ٹکڑے چبنا, میدا قبول کرے گا, جگر خون پیدا کرے, اجڑے ہوئے گلشن میں بہار پیدا ہو جائے. تو پھر اس سے زیادہ سچ میرے پاس کوئی نہیں. ڈالو جس کے اندر, اگر سچ پسند ہے ایک زوردار تعلیم مارو, میں تمہیں سانپ دکھاؤں جس کا میں نے وعدہ کیا جی. ہاں جی دکھاؤں جی مرشدی صاحب, اٹھاؤ پھر چھری اور سانپ دو. لو بھائی ایک قدم آپ پیچھے ہو, میں سانپ دکھاؤں. لے آؤ جی, لے آؤ دھیان کے ساتھ. کل والا کام نہیں کرنا ہے تو آج اتنے بندوں میں کیمرے بھی لگے ہیں, چھتر بھی بہت پڑیں گے جی. ہاں جی شکر ہے, یاد آ گیا جی. کل بابا جی کھڑے تھے, مجھے کہیں گے واہ بیٹا واہ, تیری دوا بہت اچھی ہے. سارے بھائی میرے ہاتھ جڑے ہوئے دیکھ لو. ہلو, یہ میری دوا اچھی کوئی نہیں ہے, اچھا نام ہے اللہ کا صرف. کہیں گے بیٹا لینا چاہے ملے گی کہاں سے؟ کسی بھی دوا خانے پہ کھڑے ہونا, میڈیکل اسٹور پہ کھڑے ہونا, یہ میرا پتہ لگا, جہاں سے تمہارا دل چاہے وہاں سے لے لینا. کتنے کی؟ یہ سن لو, یہ ایک پیکٹ آپ کو ملے گا 200 روپے کا بھائی. یہ 2 پیکٹ مکمل کورس یہ آپ کو ملیں گے 400 روپے کے, جہاں سے آپ کا دل چاہے وہاں سے لے لینا. بھائی ادھر لے آؤ جی میرے پاس. بھائی کہتے ہیں لالا تو نہیں بیچتا, بھائی میں بھی بیچتا ہوں. کتنے کی سنو, چھری مجھے دیو. کتنے کی سنو, میں کلمہ محمد کا پڑھ کے کہتا ہوں. لاہور, پنڈی, کراچی کے اندر میں مجمع لگاتا ہوں جی, ایک پیکٹ میں 100 کا بیچتا ہوں, 2 پیکٹ میں 200 کے بیچتا ہوں. لیکن آج 100 نہیں ہے, آج 200 نہیں ہے, آج ایک رعایت, ایک شرط ہے. کیا؟ اس کو بیچنے کے لیے میں قرآن قسم نہیں اٹھاؤں گا. اگر تمہیں قرآن پر قسم ہے, یقین آتا ہے, تو پھر میرا ہاتھ پکڑو, مجھے لے چلو دربار کے اندر. بولو مانتے ہو دربار والے کو کہ نہیں؟ چلو آؤ چلتے ہیں. میرا بھی ایمان دیکھو, میں باوضو ہو کر دربار میں جا کر ایک گواہی دوں گا. مسلمان کے لیے اس سے بڑی گواہی کوئی نہیں ہے. اگر اس پہ بھی تمہیں یقین نہ ہے, پھر کوئی اور ایماندار دیکھ لینا. میرا خدا گواہ ہے, سنو مسلمانوں, میرا خدا گواہ, خدا گواہ, خدا گواہ ہے. یہ دوا پیٹ کی گیس کا بس
के लिए, गर्मी के लिए, दर्दों के लिए, शर्मिंदगी से बचने के लिए ये दवा सही है, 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 सही है। और यार ये तो सही है, पर शफा कौन देता है भाई? मैं अल्लाह वाला से कहूंगा, अगर तुम्हारी जेब देती है इजाजत तो अल्लाह और अल्लाह के रसूल को मानकर ये 2 पैकेट खा लेना। सस्ता रोए बार बार, महंगा रोए को बार, एक ही बार होके देख लेना। ये दोस्त के लिए, बाप बेटे के लिए, और बेटा अपनी माँ के दर्दों के लिए खरीदता है। कीमत मुझे कहते हुए शर्म आती है, हेलो मुझे बोलते हुए शर्म आती है। तुम तो जमींदार लोग खड़े हो बैठे हो, तुम्हारी जूती पॉलिश करने वाले, तुम्हारे कपड़े धोने वाले ये 4-4 पैकेट ले जाते हैं जिंदगी की सलाह करने के लिए। मेरे 2 पैकेट लोगे, मैं यहाँ से शुरू करूंगा, यहाँ पर खत्म। और खुदा की कसम यही माल है जो शाहपुर पड़ा, इसके अलावा और कोई माल नहीं है। ले जाओ तुम्हारे नसीब, रह जाओ तुम्हारे नसीब। तो फिर ये 2 पैकेट मुकम्मल कोर्स की कीमत बजाय 400 के, बजाय 300 के, बजाय 250 के, बजाय 200 के, बजाय 150 के, तमाम कमीशन मुनाफा काट के मेरा पहला घास, एक गाजी, एक नमाजी जिसको अल्लाह के दीन से प्यार है, जो अच्छी चीज लेना चाहता हो, तो फिर ये 2 पैकेट मुकम्मल कोर्स की कीमत मैं लेता हूँ भाई 100 रुपए। और आया जी, गया जी, भागा जी, देना जी, फड़ना जी, फड़ाना जी, मैं सिरोजी पे लात मारता हूँ। एक ही आवाज है भाई मेरी। अच्छा लाला जी बड़ी मेहरबानी, 100 रुपए लाला जी। अच्छा भाई 100 रुपए, 100 रुपए, 100। अच्छे बुजुर्गों बड़ी मेहरबानी, 100 रुपए, 100 रुपए, 100 रुपए, 100 रुपए, 100। बजाओ जाके चाय पियो, सला जीत के गोले खाओ, पठानों से लेके जो तुम्हारा नसीब है। तुम कहते हो दवा नहीं मिलती, खुदा की कसम मैं कहता हूँ मुझे खरीदार नहीं मिलते। शाह जी ये भाई से पैसे पकड़ के ले आओ, बस जी मेरी मेहनत वसूल होगी ना। देखो मैं तुम्हें दिखाऊँ आज, तो मैं सच बताऊँ एक, बस जी बस। भाजन कितने पैकेट मिले जी आपको? दिए दो जी उनको पैकेट। ये तो मैं सच दिखाऊं जी एक, हमने लन कटा लिया बड़ा गोश्त खाने के लिए। कितने पैकेट दिए भाई? 2। चलो दरबार के ऊपर कुरान पाक है, तुम ये 100 रुपए रखो, मैं एक पैकेट रखूंगा, ये 100 उठा लूंगा। ये एक पैकेट तो मैं नजर अल्लाह न्याज हुसैन दे रहा हूँ मुफ्त, सिर्फ अपने बाबे की मशहूरी के लिए। लगा दो शादी चक्कर, जिसे चाहिए ले लो। आया जी, गया जी, भागा जी, मैं नहीं करता। और एक बात मेरी सुन लो, अपने लिए लो या ना लो, घर में बुढ़ी माँ है, बुढ़ा बाप है, खुदा के वास्ते ये 2 पैकेट उसको दे दो। बोलो अम्मा ये दर्दों के लिए है, ये मेरा ईमान है। वो एक टाइम खाएगी, तुम्हारे को दुआ करेगी, तो मेरे बच्चों को दुआ करना। ये पैसे इंशाल्लाह तुम्हारे जाया बेकार जाएंगे। दोस्तों इसके खाने का तरीका सुन लो, इसका परहेज भी सुन लो। शाह जी जो खुले कैप्सूल पड़े ले आओ, अगर नहीं है तो जी, ताकि मैं इनको खिलाऊं एक कैप्सूल साफ करके जी। हाँ छड़ा या इलाही खैर, या मेरे मन लगा दो, शादी चक्कर लगा दो भाई, वही करो आपके पास आएगा भाई, टेंशन नहीं लो। हाँ हाँ ना कर मस्ती, ना कर